استاد میں माजरत हूँ, मैं थोड़ा दराज नफसी से काम लूंगा। मेरा एक सवाल है और एक मुकदमा है जो मुझे पिछले कई दिनों से जो तज़ब्ज़ुब का उसने मुझे शिकार कर रखा है। मेरा सवाल ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हमें हमारी अखलाकियात बयान करते हुए हमें मारूफ को मानने और मुनकर से बचने का हुक्म दिया है। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। हमारे तमद्दुन में दो शादियों को एक ऐब समझा जाता है और ये मारूफ बात है, और एक के करने को तकरीबन मुनकर ही समझा जाता है। इसको इस तरह से समझेंगे कि असर हाजिर में कोई भी वालिद बुनियादी तौर पे ये नहीं चाहता कि उसकी बेटी का खाविंद दूसरी शादी करे या उसकी बेटी किसी की दूसरी बीवी बने। जब हमारे सामने ये वाज़ेह हिदायत है तो हम इस बात पर क्यों इसरार करते हैं अभी? इस बात से कतई नज़र कि कुरान में इस ज़िमन में क्या हिदायत बयान हुई हैं और उन आयात में असलन क्या बात बयान हुई है कि ये कोई दीनी हक है जो मर्दों को मौसूल है, और फिर इसके जवाज के लिए दलाइल भी देते हैं और हुक्म में तखसीस भी करते हैं कि आया बीवी की इजाज़त की ज़रूरत है या नहीं है। आ, ये बात जो है ये मेरी समझ में नहीं आती, क्योंकि उलमाए कराम एक से जायद शादियों को दीन के फर्ज की तरह पूरे शरो बस के साथ पेश करते हैं, और उनकी पूरी फिक्र का महवर मरकज यही बात है। मेरा ये जाती मुशाहिदा भी है कि मेरे रफ़क़ा में से कुछ मुतासरीन दो शादी करने निकले थे, दो तो ना हो पाई, लेकिन पहली से भी तलाक हो गई, रुसवाई का अलग सामना करना पड़ा और बच्चे भी उनसे छीन लिए गए। इस सब को क्या हम एक मुदल्लल और मुनज़्ज़म तहरीर के जरिए से रेफ्यूट नहीं कर सकते, जैसे दीगर जिहाद पर हमने दावती महाज खोला है? आप इस पर भी हिदायत कर दें। बस मैं आखिर में ये अर्ज करना चाहूंगा कि इस पूरे मामले को मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि हम सोचें किस तरह से, एंड हाउ टू मेक सेंस ऑफ इट, ताकि जब हम अपना नुक्ता नजर किसी को समझाने समझाएं तो सराहत और ईजान के साथ हम अपना इस्तदलाल पेश कर सकें। इसमें एक बड़ी गलती है जो हमारे मजहबी फिक्र से हुई है। वो ये कि जिन मामलात में अल्लाह ताला ने कोई हिदायत नहीं दी या इंसान की अक्ल पर उनको छोड़ दिया है, उनका दायरा क्या है, इसको मुतय्यन करने में बड़ी बहसें हैं। मेरे नज़दीक बहुत सादा चीज़ ये है कि ताद्दुद अज़वाज के मामले में अल्लाह ताला ने कोई पाबंदी नहीं है, इसको लोगों पर छोड़ दिया है। जब कोई चीज़ लोगों पर छोड़ दी जाती है तो उसमें हमें जो अक्ल दी गई है वही फैसला कुन होती है। यानी अक्ल दी गई है किस लिए दी गई? इसलिए कि हम जो काम भी करें सोच समझ कर करें, उसके तमाम पहलुओं का जायजा लेके करें। अगर हम कोई इकदाम करने जा रहे हैं तो ये देखें कि उसके नतायज, उसके अवाकिब क्या होंगे। इसी उसूल को सामने रखकर बहुत से मामलात हैं जिनमें सही राय कायम की जा सकती है। मिसाल के तौर पर यही बात कि क्या मुझे शादी करनी चाहिए, अल्लाह ताला ने यहाँ मुझे पाबंद नहीं कर दी। यानी ये नहीं कहा कि तुम हर हाल पे निकाह करोगे, अगर नहीं करोगे तो क़यामत में माखूज़ होगे। इस तरह की कोई बात नहीं कही, तरगीब दी और ये बताया है कि अल्लाह ताला ने ये इदारा तुम्हारे ही खैर के लिए बनाया है। औलाद होगी, इंसान अपने बका का एहतमाम करेगा और उसकी अपनी ज़िंदगी की भी ये ज़रूरत है। चुनाचे बिलअमूम लोग निकाह का फैसला करते हैं, इल्म व अक़ल की रोशनी में करते हैं। इसी तरह से हम बाकी ज़िंदगी के मामलात का जायज़ा लेके देखते हैं कि उसमें हमें क्या सूरत हाल दरपेश है, हालात क्या हैं, माहौल क्या है, सूरत हाल क्या है। हमें अपनी माश के लिए, अपनी माशरत के लिए बहुत से फैसले इल्म व अक़ल की रोशनी में करने होते हैं। इस तरह की वो चीज़ें जो एक ज़माने में लोगों के लिए कोई बड़ी मुश्किल पैदा नहीं करती, दूसरे ज़माने में पैदा कर देती हैं। तो निकाह का मामला भी इसी तरह का है। अल्लाह ताला ने इसीलिए इसमें पाबंदी नहीं लगी, क्योंकि ऐसी ज़रूरतें पेश आ सकती हैं जिसमें एक से ज़्यादा निकाह करने पर कबाइली तमद्दुन की अपनी ज़रूरतें थी। जब खेती बाड़ी पर लोगों की ज़िंदगी मुनहसर हुई तो वहाँ अपनी ज़रूरतें थी। इस वक्त हम जिस दौर में जी रहे हैं उसके अपने मसाइल हैं। तो जिन चीज़ों को इंसानी अकल पर छोड़ा जाता है वो इसीलिए छोड़ा जाता है कि हालात बदल जाएंगे, तगय्युरात हो जाएंगे, मिजाज में तब्दीली आएगी, उस्ताद तबा में तब्दीली आएगी, माहौल में तब्दीली आएगी, तो इंसान अपनी अकल से फैसला करते हैं। यही वो चीज़ें हैं जिन पे फिर मौजूदा ज़माने में रियासत भी बाज़ औक़ात कानून साज़ी करती है, क्योंकि रियासत ज़्यादा मुनज़्ज़म हो गई है, उसमें बाकायदा इदारे बन गए हैं, उसने अपनी ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ा ली हैं, वो भी बाज़ फ़ैसले करते हैं। चुनांचे मैंने ये वाज़ेह करने की कोशिश की है
تو اس میں دو چیزیں دیکھنی چاہیے۔ ایک یہ کہ کیا فلاں اقدام سے یا فلاں چیز کو جائز رکھنے سے کسی کی حق تلفی تو نہیں ہو رہی۔ اگر یہ ہوتی ہے تو پھر معاشرے کو حق ہے کہ وہ اس کا سدباب کرے۔ سدباب کے طریقوں میں اختلاف ہو سکتا ہے، اس پر گفتگو ہوگی، بات چیت ہوگی۔ فیصلے کے لیے اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا طریقہ ہے امرهم شورى بینہم، تو یہی طریقہ ہر معاملے میں اختیار کرنا چاہیے۔ ہمارے علماء اس طرح کے معاملات میں دین کا مسئلہ بنانے، یعنی جس چیز پر پابندی نہیں لگائی گئی وہ یہ کہتے ہیں اس پر اب بھی پابندی نہیں لگائی جا سکتی۔ درحال ہے کہ یہ معاملے کو سمجھنے کا صحیح طریقہ نہیں ہے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز پر پابندی لگا دی ہے اس کو شرع صدر کے ساتھ قبول کیا جائے، جس چیز کا حکم دیا ہے اس کو امتثال امر کے جذبے سے اختیار کیا جائے۔ جن معاملات میں کوئی پابندی نہیں لگائی وہ مباحات کے دائرے کی چیزیں ہیں، ان میں یہ دیکھا جائے کیا چیز میرے لیے بہتر ہے، کیا چیز مفید ہے، کیا چیز عقلاً قابل قبول ہے، کیا چیز معاشرتی پہلو سے میرے لیے خیر و برکت کا باعث بنے گی۔ یہ جس طرح فرد دیکھتا ہے اسی طرح بعض اوقات معاشرہ بھی دیکھتا ہے۔ معاشرے کو البتہ ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے پابند کر دیا گیا ہے کہ وہ حق تلفی کو متعین کرے۔ جیسے یہ نکاح کی عمر کے معاملے میں بحث ہو رہی ہے ہمارے، وہاں بھی بالکل یہی چیز ہے۔ ایک سے زیادہ نکاح کے معاملے میں بھی جہاں جہاں مسلمانوں کو قانون سازی کرنی پڑی ہے وہاں یہی چیز پیش نظر ہے۔ خود آپ نے بیان کیا کہ ہمارے ملک کے حالات بالکل الگ ہیں، وہاں کا عرف بالکل الگ ہے، وہاں عورتوں کی نفسیات بالکل مختلف ہو کر رہ گئی ہے۔ ان سب چیزوں کو دیکھے بغیر آپ اگر نکاح کے معاملے میں کوئی غلط رائے اختیار کریں گے تو اس کے نہایت برے نتیجے نکلیں گے۔ میرے نزدیک آپ کے سوال کا دو لفظوں میں جواب یہ ہے کہ وہ معاملات جو اللہ تعالیٰ نے اپنی شریعت میں طے کر دیے ہیں ان کو ہر حال میں محفوظ رکھا جائے، یہی ایک بندہ مومن کا کام ہے۔ البتہ وہاں پر بھی یہ چیز پیش نظر رکھی جائے، اور اس کو خود قرآن مجید نے واضح کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم جس ریشنل پر قائم ہوا ہے اس کی جو علت ہے کیا اس میں کوئی تغیر یا تبدیلی تو نہیں آ گئی۔ وہاں بھی اس کا دروازہ کھلا رکھا گیا ہے کہ حالات کے لحاظ سے معاملہ کیا جا سکے، لیکن اس دائرے سے باہر تو ہر چیز کا فیصلہ علم و عقل کی بنیاد پر ہونا ہے۔ علم و عقل کے معاملات انسان کے تجربات پر مبنی ہوتے ہیں، وہ چیزوں کو دیکھتا ہے، جانتا ہے، اس کے خیر و شر کو پہچانتا ہے، کوئی رائے قائم کرتا ہے، کوئی برا نتیجہ نکلتا ہے، کوئی اچھا نتیجہ نکلتا ہے، اس سے وہ عبرت حاصل کرتا ہے، سبق حاصل کرتا ہے اور اپنے لیے کوئی لائحہ بنا لیتا ہے۔ سیاست، معیشت، معاشرت کے زیادہ معاملات اسی طرح انسانی عقل پر چھوڑ دیے گئے۔ جتنی چیزیں ہمارے ہاں موضوع بحث رہتی ہیں وہ سب کی سب انسانی عقل پر چھوڑی گئی ہیں۔ اگر فرد نے اپنا فیصلہ کرنا ہے تو وہ بھی علم و عقل کی روشنی میں کرے گا، اور اگر معاشرے کو کوئی فیصلہ کرنا ہے تو وہ بھی علم و عقل ہی کی روشنی میں کریں گے، البتہ اپنے حدود میں رہ کر کریں۔ اس کی طرف میں توجہ دلاتا رہتا ہوں کہ لوگوں کے شخصی معاملات میں اصلاً کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ لوگ اپنے معاملات خود کریں گے، البتہ جب وہ شخصی معاملات فریقین کے مابین ہوتے ہیں یا ایک سے زیادہ لوگوں کے مابین ہوتے ہیں تو وہاں ایک سوال پیدا ہو جاتا ہے کہ کیا ہمارے کسی شخصی معاملے میں اپنی ترجیح کی بنیاد پر کسی دوسرے کا حق تو نہیں تلف ہو رہا، یا اس کی جان مال آبرو کے خلاف کوئی زیادتی تو نہیں ہو رہی، یا اس کا کوئی امکان تو نہیں ہے۔ بس یہ دائرہ ہے جس میں پھر ریاست کو، معاشرے کو قانون سازی کا حق حاصل ہو جاتا ہے۔ میں اس سارے معاملے کو اس طرح سے دیکھتا ہوں، اس کی جہاں خلاف ورزی ہوئی ہے وہاں خود مذہبی لوگوں کو بہت برے نتائج دیکھنا پڑے۔ شخصی معاملات میں مداخلت، سعودی عرب میں ایک اسلامی یا مسلمانوں کی شریعت کی پابند حکومت ان کے کہنے کے مطابق قائم ہونے کے بعد جو معاملات پیش آئے ان کو دیکھ لیجیے۔ ایران میں جو کچھ ہوا ہے، ہو رہا ہے، اس کو دیکھ لیجیے۔ اسی طرح افغانستان میں وہاں شخصی معاملات میں مداخلت ہی اصلاً لوگوں کے لیے مسئلہ بن گئی۔ اس میں ہر حال میں متنبع رہنا چاہیے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر یہ دوسری چیز کہ جن چیزوں کو خود دین نے علم و عقل کے لیے چھوڑ دیا ہے ان میں فیصلہ بھی علم و عقل کو کرنے دینا چاہیے۔ اس میں مذہبی لوگوں کا وہ کام نہیں ہے جس کے مظاہرے کی طرف سے دیکھ